औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, यकीनन आप खैरियत से होंगे। बहुत सारी दुआएं कि मुझे जब भी कोई गुर्बत के हवाले से, कोई तंगी के हवाले से, कोई बीमारी परेशानी में, जब उसके पास फ़ीस नहीं है, जब उसके पास बिजली का बिल नहीं है, जब उसको खाने का कुछ नहीं है, जब मुझे कहते हैं कि मेरे पास, मेरे बच्चों ने दिन से खाया नहीं, मेरी जान पे बन जाती। पीछे एक दोस्त मेरे पास आया तो उसको खाना शाना, जब उसको मैंने खिलाया, उसके बच्चे को भी खाना खिलाया, तो वापसी पर मुझे ना साइड पे ले जा कहने लगा जो खाना बच गया मैं साथ ले जाऊँ। जो यकीन करे मेरी जान पे बन गई। मैं फिर उसके बाद जो किया, उसके घर में राशन वाशन भी सारा प्रोसेस मैंने किया। कई रातें मैं सिसकता रहा, तड़पता रहा, मैं कह रहा मेरे अल्लाह ये गुर्बत कैसे दूर हो। दुनिया में गुर्बत, जो सफ़ेद पोशी के वाले लोग भी गुर्बत की दलदल में फंस गया, और हमारा जो अवाम कश, मैं सिस्टम कहता हूँ, लोगों को खाई जा रहा है। तो मैं फिर कोशिश करता हूँ कि रिज़्क़ के वाले से कोई ना कोई ऐसी चीज़ लेके आऊँ। मैं अपनी जो ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा कि लोग मेरे पास यही आते रहे। मैंने बहुत सारे वज़ाइफ मेरे पास मेरी ब्याज में मौजूद है और फिर लाश में रहता हूँ। आज मैं आपके लिए उसी सिलसिले में आपका दुख दर्द फ़ील करते हुए, मैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो ना बड़ी अजीम और शान सल्तनत दी थी कि वैसी बादशाहत किसी को नहीं दी थी। एक तो वो उनकी दुआ जो वो दुआ मांगा करते थे अल्लाह से, और उस दुआ के तफ़ैल अल्लाह ने उनको अजीम और शान सल्तनत दी। जिन्नात पे, समंदरों पे, पानियों पे, हवाओं पे, परिंदों पे, हर पे हुकूमत दी। और दूसरा अल्लाह के दो नाम बड़े प्यारे हैं, अल्लाह रज़ाक और या वहाब हो, बहुत ज़्यादा रिज़्क़ देने वाले है, सब कुछ अता करने वाले रब। ये दो यार या वहाबो या रज़ाकों पे बात करो आप करेंगे। यकीन करें, मैं वो हाजी साहब भी जानता जिन्होंने मुझे कहा था कि मैं जो अस्पताल बनाए हैं, मैं जो चैटी खाने खोले हैं, मैंने जो हज़ारों औरतों की बेटियों की शादी करता हूँ, वो इस दुआ के तफ़ैल है। बड़ी प्यारी आयत है, सूरह 7 की आयत नंबर 45, रब्बिग़फिरली वहबली, और इन्ना ख़त्म होगी इन्ना का अंतल वहाब, इन्ना का अंतल वहाब। इसमें अल्लाह ताला हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं, सूरह 7 है ना, ये बड़ी खूबसूरत आयत है। ये इसकी कुरान पाक की मैंने जिसको बताई है, उस बड़े लोगों को बताई। मैं फिर ना डाटे इकट्ठे करता रहता हूँ। किसी को अगर सूरह तलाक दी है, किसी को सूरह कौसर दी है, किसी को वहुव खैर राज़िकीन दी है। फिर बहुत सारे लोगों को मैंने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि दुनिया भी सा, कुछ लोग पैसा चाहते हैं, कुछ लोग चाहते हैं हमें दुनिया में इज़्ज़त शोहरत, हमारी फैक्ट्रियाँ, हमारा रूज हो और मुआशरे में हम हुकूमत करें, तो उसके हवाले से ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ बहुत ही शानदार है। इसको जब हम इसको तरीका मैं आपको बताऊंगा। जब आप पढ़ेंगे तो दिनों में, इसकी खूबसूरती ये कि दिनों में आपके असरात आना शुरू होते हैं। पैसे के साथ इज़्ज़त आनी शुरू होती है, दौलत आनी शुरू होती है, रिस्पेक्ट आनी शुरू होती है। आपने करना क्या, इशा के बाद या तजद के बाद या इशा के बाद 11 दफ़ा दुरूशी पहले, 11 दफ़ा दुरूशी बाद में, 11 बार दरूद पाक पहले, 11 बार दरूद पाक बाद में। फिर आपने सूरह 7 की आयत नंबर 35 है, रब्बिग़फिरली वहबली, और शुरू होगी और आखिर पे इस पे आएंगे इन्ना का अंतल वहाब पे, ये ख़त्म होगी जाके 35वीं स्क्रीन पे भी आप देंगे ताकि आपके लिए पढ़ना आसान हो। ये आपने 313 बार, तीन का लंबा वजीफा नहीं है, 313 बार आपने पढ़ना है 41 दिन में। इसको मैंने नोट किया कि पहले 41 दिन में अल्हम्दुलिल्लाह काम हो जाता है। जो चाहते हैं ना रिज़्क़ की बारिश हो, जो चाहते हैं दौलत की बारिश हो, जो कहते हैं कि दौलत हम पे आशिक हो जाए। मैंने इसकी मिसाल उस वक्त देखी, मेरे पास एक हाजी साहब आते हैं, उन्होंने एक फैक्ट्री का इफ्तिताह करना था, अपनी डाइंग फैक्ट्री, तो मुझे ना बड़े अरसा पीछे पड़े रहे। मैं उनके घर गया, जब घर गया तो उन्होंने वहाँ पे ना बहुत सारी विधवाएँ औरतें जमा थी। उन्होंने लिफाफा बनाया हुआ था, किसी में 10,000, किसी में 50,000, किसी में लाख, लंबी लाइन को वो देते जा रहे हैं। तो मैंने फिर उन्होंने कहा कि किसी को कह रहे हैं कि मेरे फ़लाँ अस्पताल चले जाएँ, किसी को कह रहे हैं मेरी फ़लाँ डिस्पेंसरी में चले जाएँ, किसी को कह रहे हैं फ़लाँ मेडिकल स्टोर पे दवाई ले लें, किसी कहते हैं फ़लाँ स्टोर पे जाके ग्रॉसरी ले लें। मैंने कहा कि हाजी साहब आप पे तो माशाल्लाह बहुत करम है, आप लोगों को इतनी आसानियाँ बाँट रहे हैं, किसी को दवाई दे रहे हैं, किसी को रिज़्क़ दे रहे हैं, किसी की फ़ीस दे रहे हैं, किसी को दाखिल करा रहे हैं, किसी का कुछ कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप पे। कहने लगा मैं आपको इसमें आज बताऊँगा भट्टी साहब। मैंने जो इफ्तिताह कर लिया उसका फैक्ट्री का, इफ्तिताह के बाद बैठ के उनके पास बहुत सारे नवादरात थे, नवादरात की उन्होंने इजारत भी कराई, रूह ताज़ा की। तो मैंने कहा मैं खोज में रहता हूँ हर वक्त, ये बड़ा अर्से पहले की बात है कि मैं हर वो चीज़ तलाश मुझे अच्छी मिले जो मैं लोगों में बांट सकूँ। क्योंकि जब मैं लोगों को तकलीफ़ में देखता हूँ, मुश्किल में देखता हूँ, परेशानी में देखता हूँ, तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। मैं कोई ऐसा चीज़ गुर्बत के वाले तो मेरी जान के लाले बन जाते हैं, जिगर मेरा पाश होना शुरू होता है। मुझे कहने लगे कि आप पता है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की दुआ। मैंने फौरी तौर पर कहा रब्बिग़फिरली, कहती बिल्कुल वही।
کہ میں کیا اس کا طریقہ ہے؟ انہوں نے حیران کن انہوں نے وہی بتایا جو ہماری ایک فیملی میں عرصہ دراز سے وردار ہے. کہنے لگے میں اس کو عشاء کے بعد پڑھتا ہوں اور میری یہ ہے کہ میں نے چلا تو اسے کر لیا تھا 313 بار، اس کے بعد میں اس کو 110 بار ڈیلی پچھلے 10 سال سے پڑھتا ہوں. ایک کام میں کہ اس کے ساتھ کوئی اور ورد کہتا میں ایک اور کام کرتا ہوں. میں کیا کہتا ہے، میں صبح فجر کے بعد نماز فجر کے بعد میں اس میں چاول باجرہ شاجرہ مختلف اناج کی میں نے پوٹلیاں بنائی ہوئی گھر میں. روز میں ایک پوٹلی سامنے رکھتا ہوں، اس پہ میں نے یا وہابو یا رزاق کو، یا وہابو یا رزاق کو میرا معمول ہے، میرا معمول ہے. میں یا وہابو یا رزاق کو پہ 110 بار پڑھتا ہوں، یا وہابو یا رزاق کو. اور دوسرا میں ایک اور کام کرتا ہوں کہ میں ہر نماز کے بعد یا وہابو یا رزاق کو 10 بار پڑھتا ہوں. معمول انہوں نے کیا بتایا کہ صبح فجر کے بعد اناج کی پوٹلی سامنے رکھنی ہے، شاپر سامنے رکھنا ہے یا کنالی سامنے رکھنی ہے، اس پہ چاہے باجرہ ہے، چاہے چاول ہے، چاہے گندم ہے، چاہے جو چیز ہے، اس پہ یا وہابو یا رزاق کو 110 بار دم کرنا ہے. اور دم کرنے کے بعد میں نے کسی پارک میں، کسی گراؤنڈ میں، کسی فصلوں میں، کسی فارم ہاؤس پہ چلے جانا. میں نے وہاں پہ پرندوں کو، کیڑوں کو ڈالنا شروع کر دینا ہے. کہتے میں آپ حیران ہو جائے. ایک دفعہ مجھے میرا دشمن ملا، کہتا مجھے کسی نے نا بڑا عرصہ پہلے کہ جوان تھا، مجھے کسی نے پیسے دیے تھے مجھے کہ میں نا آپ کو قتل کروں، خدا نہ کر مار سکوں. تو کہتا میں 3 دفعہ آیا، میں نے گولی چلانے کی کوشش کی. جب آپ اناج ڈال رہے تھے نا، میں نے گولی چلانے کی کوشش کی تو آپ پہ گولی اثر نہیں کی تو میں ڈر گیا اللہ سے. تو کہتا بڑا عرصہ میں گیا. آج میں آپ سے آ کے بتاتا ہوں کہ آپ کا وہ جو عمل ہے صبح کے وقت آپ پرندوں کو، کیڑوں کو ڈالتے ہیں، رب کو پتا تھا کہ یہ میری مخلوق کی خدمت کرتا ہے. تو وہ کہتا میری اس وجہ سے میں ڈر بھی گیا، توبہ بھی کر گیا. میں نے اس بندے کو بھی بتایا جیسے جو دشمن تھا ان کا اپنے خاندان تھا. میں نے اسی بھی کہا کہ حاجی صاحب بڑے نیک آدمی، ان سے توبہ کرو، معافی مانگو. تم نے مجھے کس کام پہ لگا دیا؟ اور اگر تم نے آج کے بعد حاجی صاحب کی طرف بری نظر سے دیکھا تمہاری سے، حاجی صاحب کہنے لگے یہ دنیاوی مصیبتوں سے بھی بچاتا ہے. تو حاجی صاحب فرمانے لگے کہ میں صبح کے وقت اناج پہ، باجرے شاجرے پہ، گندم شندم پہ 110 بار پڑھتا ہوں یا وہابو یا رزاق کو. اس کو دم کر کے پھر فصلوں میں نکل جاتا ہوں، پارک میں گراؤنڈ میں نکل جاتا ہوں، وہاں جا کے میں پرندوں کیڑوں کو ڈالتا ہوں. ایک تو یہ میں آپ سے بھی ریکمینڈ کروں گا کہ میں یہ کریں. میں نے بہت سے لوگوں کا گھر میں کنالی رکھ لیں، گھر میں 2 برتن رکھ لیں، ایک میں پانی ڈال لیں، ایک میں آپ باجرہ شاجرہ ڈال لیں، رات کے ٹکڑے ڈال لیں، چاول سب ڈال لیں. اگر جس گھروں میں یہ کرتے ہیں وہاں بھی میں نے اس کے ثمرات دیکھے ہیں. صبح اٹھ کے اگر آپ یا رزاق کو یا باسے تو پڑھتے ہیں، یہ بڑا افیکٹو اور مجرب اور مؤثر عمل ہے یہ. اور دوسرا بات، ہر نماز کے بعد اگر آپ ہر نماز کے بعد 110 بار اگر یا وہابو یا رزاق کو پڑھتے ہیں، اے رزق دینے والے رب، اے بہت کچھ عطا کرنے والے رب. اور عشاء کے بعد اگر آپ 313 بار پڑھتے ہیں اور اس کی جب 313 بار آپ کا ہو گیا، اس کے بعد اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ روزانہ اس کو 110 بار رکھتے ہیں، تو جس نے بھی اس عمل کو جاری اور ساری رکھا، یعنی کہ یا وہابو یا رزاق کو نمازوں کے بعد، صبح کے وقت اور عشاء کے بعد، جو سورہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی سورہ آیت جو ہم دے چکے ہیں، رب اغفر لی ولی، جب آپ پڑھتے ہیں تو اس کے ثمرات ہیں. کہ مجھے اشرف کہنے لگے کہ میرا عکس کرے کہ میں، وہ کہتا ہے میرا کپڑا نہیں بکا، میں اسے جب لے لیتا ہوں ساتھ ہی گاہک آنے شروع ہوتے ہیں. کوئی بندہ کہتا ہے فلاں میں نے پلازا بنایا، پلازا میرا چل نہیں رہا، میں دکان لیتا ہوں، میری دکان چلنا شروع ہوتی ہے. بہت ساری لاٹیں میں ایسی اٹھاتا ہوں کہ وہ لاٹ جو ہے نا کپڑا